बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं ज़ीशान हुसैन आदिल, एडवोकेट हाई कोर्ट लाहौर। और आज का हमारा टॉपिक है वसीयत के ऊपर। जो लोग वसीयत करते हैं, इस्लाम में ये कानून है कि जो मुसलमान के हवाले से कि जो इंसान मुसलमान की जायदाद है वो किसी एक शख्स तक ना रहे, बल्कि उसके तमाम वारसान में तकसीम हो शरई हैसियत के मुताबिक, शरई हिस्सों के मुताबिक। तो इस्लामी कवानीन के मुताबिक हर आकिल और बालिग मुसलमान अपनी जायदाद के हवाले से वसीयत बना सकता है, लेकिन इसके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं कि वो किन किन सूरत हाल में कितनी अपनी जायदाद को वसीयत कर सकता है, कि मरने के बाद उसकी जो जायदाद है उस पर उसको किस तरह से तकसीम किया जाएगा। तो उसको हम आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले एक बात याद रखें कि वसीयत जो है वो ज़ुबानी भी हो सकती है और तहरीरी भी हो सकती है, लेकिन जो हमारे यहाँ पे सूरत हाल है, लड़ाई झगड़ों से बचने के लिए बेहतर ये है कि वसीयत को तहरीरी तौर पर लिख लिया जाए। और इससे भी ज़्यादा जो बेहतरीन बात ये है कि वसीयत को रजिस्टर करवा लिया जाए, क्योंकि जो रजिस्टर डॉक्यूमेंट होता है ये पब्लिक डॉक्यूमेंट होता है और अब इसको कोई भी शख्स आसानी से चैलेंज नहीं कर सकता कि ये वसीयत गलत लिखी गई है या इस पर जो साइन अंगूठे हैं वो गलत लगवाए गए हैं। तो वसीयत को अगर आप रजिस्टर करवा लेते हैं तो ये बहुत बेहतर है। फिर ये है कि क्या जो वसीयत करने वाला है वो अपनी तमाम जायदाद एक शख्स को, एक वारिस को वसीयत कर सकता है कि तमाम तर जायदाद एक ही वारिस को जाएगी उसके मरने के बाद और वही हकदार होगा। तो इसका जवाब है नहीं। ये जो है जो इस्लामिकली ठीक नहीं है। अगर इस तरह की कोई वसीयत होती है तो वो उस वक्त तक मौसर नहीं होगी जब तक दीगर वारसान उस पर दस्तखत ना कर दें, उस पर रजामंदी अपनी ना दे दें कि ठीक है जी, हमें कोई एतराज़ नहीं है कि इस विल को आप एग्जीक्यूट करें, इसको नाफिजुल अमल करें। अब हो सकता है कि जिस शख्स को महरूम किया जा रहा है वो अपनी कंसेंट ना दे, तो फिर उस हद तक जो है, जो शख्स कंसेंट नहीं देगा उस हद तक वो वैलिड नहीं होगी, वो अपना हिस्सा लेगा। फ़र्ज़ करें 5 बहन भाई हैं और किसी एक शख्स ने 5 में से एक शख्स को जो है अपनी तमाम जायदाद वसीयत कर दिया कि ये मेरे मरने के बाद ये मेरा फ़लाँ बेटा या बेटी इस जायदाद के हकदार होंगे। तो ऐसी सूरत हाल में जब तक जो बाकी वारसान हैं, मरने के बाद जो बाकी वारसान होते हैं, तो वो जब तक साइन नहीं कर देते कि जी जो मरहूम की वसीयत के मुताबिक, अगर वो साइन नहीं करते तो मरहूम की वसीयत एप्लीकेबल नहीं होगी। अगर फ़र्ज़ करें 4 बहन भाई हैं जिनको महरूम किया गया है, तो उसमें से 2 कर देते हैं और 2 नहीं करते, तो जो अपना शेयर छोड़ता चला जाएगा वो शेयर ऑटोमेटिकली उसको ट्रांसफ़र होता चला जाएगा। ये कानून है। अब ये बात याद रखनी चाहिए कि सबसे पहले अगर कोई शख्स मरता है तो उसकी सबसे पहले जो कफन दफन तजहीज़ व तकफ़ीन का जो ख़र्चा होता है पहले वो निकाला जाता है। फिर उसके बाद कर्ज़ों की अदायगी की जाती है और उसके बाद जो चीज़ बचती है, तरका बचती है, तो वो जो है वारसान में तकसीम होती है। यहाँ आपने अक्सर देखा होगा कि अक्सर जो है तदफीन के वक्त एक ऐलान किया जा रहा होता है कि अगर किसी ने को कर्ज़ा लेना है तो वो आ जाए या इसको माफ़ कर दे, मरहूम को माफ़ कर दे, इस तरह की बातें होती हैं। और जो अक्सर ये सक्सेशन के कवानीन में भी है कि अगर कोई सक्सेशन सर्टिफिकेट अप्लाई करने जाता है तो वहाँ पर भी अगर किसी ने कर्ज़ा लेना है तो वो अपना क्लेम कर सकता है कि जो मरहूम है उसने इतने पैसे देने थे मेरे, उसके हवाले से डिक्लेरेशन भी ले सकता है। और वो तब तक वो प्रॉपर्टी लीगल एयर्स में डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगी जब तक कर्ज़े की अदायगी नहीं हो जाएगी। अब आपने एक बहुत मशहूर आजकल सुना है कि एक सेलिब्रिटी है, उन्होंने मरने से पहले अपनी तमाम जायदाद पाकिस्तान के नाम कर दी थी। आपका मकसद जो मर्ज़ी हो, आप चाहे किसी मस्जिद के को ये अपनी जायदाद वसीयत करे या किसी और को करे, तो ये सिर्फ 1/3 तक हो सकता है। 1/3 की हद तक कोई भी शख्स जो है अपनी जायदाद को किसी अदर पर्पस के लिए इस्तेमाल कर सकता है, किसी को वसीयत कर सकता है,
غیر وارث کو کر سکتا ہے، صرف 1/3 کی حد تک، اس سے زیادہ نہیں۔ اور یا یہ کر سکتا ہے کہ کسی وارثان میں اپنے کسی خاص بچے یا بچی کو 1/3 کی حد تک وہ اس کو وراثت میں ایک وصیت لکھ سکتا ہے کہ میرا جو 1/3 کی حد تک جو میرا اختیار ہے وہ میں فلاں فلاں بچے کو دے سکتا ہوں۔ پھر یہاں پر ایک چیز دیکھنے میں آئی ہے کہ لوگ کیونکہ وصیت میں اس طرح سے فل لبرٹی نہیں ہوتی، کھلی آزادی نہیں ہے وصیت کرنے والے کو، تو لوگ اس صورتحال سے بچنے کے لیے جب جو قریب المرگ ہوتے ہیں وہ گفٹ بنوا لیتے ہیں اس تمام صورتحال کو۔ تو یاد رکھیں یہ جو شریعت کا قانون ہے اور اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ تمام وارثان کو جو ہے ان کا حق دیا جائے۔ تو اگر آپ کوئی بھی شخص اس کو ان ادر ورڈز کہ ایٹ دی اینڈ آف ہز لائف اس کو نظر آ رہی ہے اس کی موت اور اس طرح کا گفٹ بناتا ہے، تو پھر ان ادر ورڈز اس کو یہ جو ہبہ ہے وہ احکام شریعت کے خلاف ہے، کیونکہ مقصد جو ہے انسان کی نیت تو یہی ہے کہ دیگر وارثان کو محروم کرنا ہے۔ تو ایسا جو گفٹ ہے آلدو وہ لیگل ہوتا ہے، اس کی لیگل ویلیو ہے، لیکن شریعت کی نگاہ سے کیونکہ نیت جو ہے اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں تو وہ اس کی نیت کے اوپر اس کا حساب ہوگا۔ اسی طرح لوگ آگ نامہ وصیت کو یہ سمجھتے ہیں کہ وصیت کے ذریعے میں نے اس کو آگ کر دیا ہے، تو یہ لیگل ویلیو نہیں ہوتی۔ جو وارث ہے اس کو اس کا حق ضرور ملے گا، اس کی کوئی لیگل ویلیو نہیں ہے آگ نامے کی۔ آگ نامے کے حوالے سے میں پہلے بھی ایک ویڈیو بنا چکا ہوں۔ اب میں یہاں آپ کے سامنے جو ہے ایک حدیث پڑھوں گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو 60 سال تک اللہ کی اطاعت و فرمانبرداری میں زندگی گزارتے ہیں، پھر جب موت کا وقت آتا ہے تو وصیت میں وارثوں کو نقصان پہنچا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ان پر جہنم واجب ہو جاتی ہے۔ تو ان ویری شارٹ کہ جو لوگ وصیت کی جگہ ہبہ کر دیتے ہیں، کیونکہ لیگلی اپنے آپ کو اپنی منشا ہے اس کو کور دینے کے لیے گفٹ کر دیتے ہیں کہ چلو ایسے نہیں تو ایسے صحیح، انڈائریکٹلی وہ یہ جو حدیث ہے اس میں جو بات بتائی گئی ہے کہ جہنم واجب ہو جاتی ہے ان لوگوں پر، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے، کسی بھی وارث کو محروم نہیں کرنا چاہیے، 1/3 کی حد تک جتنا ہے وہ بہتر ہے۔ اب ایک بات یاد رکھنی ہے کہ جب انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو پھر وہ کسی بھی چیز کو استعمال کرنے کی اس کی حیثیت نہیں ہوتی، وہ ایک گلاس بھی اٹھا کے پانی تک نہیں پی سکتا۔ تو یہی وجہ ہے کہ جب انسان چلا گیا تو پھر اس کی جو منشا ہے اس کی کوئی ویلیو نہیں رہتی۔ تو بہتر یہی ہے کہ انسان اسلامی قوانین کے مطابق اپنی تمام تر جو ہے وراثت کے حوالے سے چیزیں کلیئر کر جائیں۔ اور اگر بہت ساری جگہوں پر اس طرح بھی ہوتا ہے کسی شخص کی 2 بیویاں ہیں یا کوئی اس طرح کا بچہ ہے جو ڈکلیئرڈ نہیں ہے، تو بہتر یہ ہے کہ اپنی وصیت میں وہ لکھ جائے کہ فلاں فلاں جو شخص ہے وہ میرا بیٹا ہے یا وہ میری بیوی ہے یا وہ میری بیٹی ہے، تاکہ اس کے مرنے کے بعد وہ لوگ اس چیز سے محروم نہ ہوں۔ اور جو وصیت کی تکمیل کرنے کے حوالے سے بھی ایک شخص کی ڈیوٹی لگائی جا سکتی ہے، اس کے مرنے کے بعد فلاں شخص فلاں وکیل جو ہے اس کو ایگزیکیوٹ کرائے گا، نافذ العمل کروائے گا۔ اگر کوئی کسی وصیت کرنے والے کو یہ ڈاؤٹ ہے کہ میری وصیت پر عمل درآمد نہیں ہوگا، تو یہ پورا کا پورا اس کے اوپر لا ہے، اور اس کی رجسٹریشن اگر کروا لی جائے تو بہت ساری آسانیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو میرا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر میرا ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں، کیونکہ مستقبل میں میری جتنی بھی آنے والی ویڈیوز ہیں اس کے حوالے سے سب سے پہلے آپ کو پتہ چل سکے گا۔ تھینک یو سو مچ۔